like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaz India. नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। हज़रत अल्लामा इकबाल ने एक पैगाम दिया शाहीन का हवाला देते हुए कि इंसान अपने पाँव ज़मीन पर तो रखे, लेकिन अपनी सोच को हमेशा शाहीन की परवाज़ की तरह ऊंची रखने की कोशिश करे। इस सिलसिले में बिलखुसूस तालीम निस्वान को फ़ौक़ियत देते हुए जहाँ बच्चियाँ दीनी तालीम से मरबूत हो रही हैं, वहीं उन्हें असरी तालीम से भी मरबूत करते हुए, उन्हें जोड़ते हुए आगे बढ़ाना वक्त का एक अहम तकाजा बनता जा रहा है। इसी सिलसिले में इक़दाम करते हुए शहर का मारूफ इदारा जामिया उम्मे कुलसूम लिल बनात, जो शहर के दारुल सबील रशाद से करीब वाक़ है, आज जिन्होंने असरी तालीम में अच्छे नंबरात से कामयाबी हासिल की है, उन बच्चियों का एजाज़ किया गया। इस मौके पर हज़रत मौलाना मकसूद इमरान साहब रशादी का भी खिताब रहा, दीगर अमायदीनी शरीक रहे। इस मौके पर मदरसे के ज़िम्मेदार हमारे साथ मौजूद है। जानते हैं मौलाना से कि मदरसे की क्या कारकर्दगी है और क्या पैगाम देना चाहते हैं। जानते हैं मौलाना रहमतुल्लाह साहब से। अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसे की तालीम के साथ असरी तालीम के इंतज़ाम से फ़ायदा ये हुआ कि बच्चियाँ फ़ोन से बच गई और फजर की नमाज का अहतमाम और एक्सरसाइज मदरसे के अंदर ही है। तो इससे बहुत फ़ायदा हुआ कि जो बच्चियाँ 30-40 नंबर ला रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह अब 75-85 नंबर लेकर आ रही है। तो मेरी एक अपील है तमाम दर्द रखने वाले से, जो उम्मत का दर्द रखते हैं, कि अपने अपने इलाके में ज़रूर ऐसा स्कूल बनाए जहाँ दीनी माहौल हो, और जो मदरसा है उसके अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर असली तालीम का इंतज़ाम किया जाए। क्योंकि आपके यहाँ बच्चे क़ियाम व ताम के साथ बच्चियाँ रहती हैं, उनकी असली तालीम के निज़ाम के सिलसिले में क्या खाका है? क्या किसी स्कूल से आपने टाई अप कर लिया है या बच्चियों की तालीम वहीं होती है? क्या निज़ाम है यहाँ? असली तालीम का कहाँ तक की तालीम होती है? अल्हम्दुलिल्लाह फ़िलवक्त SLC तक है और आइंदा इरादा है सेकेंड PUC डिग्री। अल्हम्दुलिल्लाह जो बच्चियाँ यहाँ दीनी तालीम के साथ असली तालीम हासिल कर रही है, तो SLC के अंदर भी और 9th के अंदर जो भी बच्चियां हैं, अल्लाह का फजल व करम है कि बहुत ही बढ़ चढ़ कर आगे हिस्सा ले रही है। बेराह रवी की शिकार हो गई थी, लेकिन यहाँ आकर तौबा की। उसी तरीके से 9th तक हम लोग पूरी तालीम यही देते, सिर्फ 10th वालों का किसी स्कूल से टाइप कर कर वहाँ एग्ज़ाम दिलवाते हैं। तो सरकारी सतह पर वो बोर्ड से एग्ज़ाम जो कार्रवाई होती है, इसे मुकम्मल किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह जिनका दाखिला स्कूल में होता है 10th वालों का, प्रीपेटरी का एग्ज़ाम स्कूल मदरसे में देती है। फ़ाइनल एग्ज़ाम जो बोर्ड का एग्ज़ाम है, बाज़ाब्ता जहाँ हॉल टिकट होता है वहाँ जाकर बच्चा एग्ज़ाम देती है। और अल्लाह का फजल व करम है, पर्दे की पाबंदी के साथ स्कूल जाती है एग्ज़ाम के लिए, फिर स्कूल से मदरसे को आ जाती है। तो तालीमी निज़ाम फजर से इशा तक कैसे उनका मुकम्मल होता है? उनके लिए खेल कूद का मसला है, उनकी असरी तालीम का मसला है, दीनी तालीम का मसला है, क्या शेड्यूल रहता है उससे? फजर की नमाज के बाद ज़िक्र का अहतमाम, उसके बाद दूध दिया जाता है। दूध से पहले एक्सरसाइज भी है मुख्तसर, 6:30 से तकरीबन 8:30 तक नाज़रा, हिफ्ज़, अक़ायद, मसाइल, दुआ, सुन्नत, इन तालीमात से आरास्ता किया जाता है। फिर 8:30 से 10 तक बच्चियाँ ज़रूरियात से फ़ारिग होती है, जैसा कि कंघी करना है, गुस्ल करना है, ज़रूरियात से फ़ारिग होना है। फिर 10:15 से असरी तालीम 2:30 बजे तक, 2:30 के बाद नमाज, खाना और कैलूला को लाजमी करार दिया गया है। उसके साथ आराम करना, जी आराम करना थोड़ी देर। फिर 3:30 से 5 उर्दू, जिसमें तहरीर भी है और इमला भी है। 3:30 से 5 फिर असर की नमाज, थोड़ी देर अल्लाह का जिक्र। उसके बाद बच्चों को फ्री छोड़ दिया जाता है खेलने के लिए। मगरिब की नमाज के बाद इज्तिमाई तालीम होती है, इज्तिमाई दुआ होती है।
پھر جو بچیاں ہوم ورک کرنے والی ہوم ورک کرتی ہے، جو دینیات کی بچیاں ہیں وہ سیرت ہے، گرامر ہے عربی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ ہے اس تاریخ کے مطالعے میں لگ جاتی ہے۔ کتنی بچیاں زیر تعلیم ہیں، اور پھر مزید اگر کوئی اس سلسلے میں پہل کرنا چاہیں، یہاں سے داخلے کے لیے پہنچنا چاہیں تو ان کے لیے کیا طریقہ کار ہوگا؟ فی الوقت وہاں جو قیام کی جگہ ہے تقریباً 150 بچیوں کے لیے، 30 بچیاں آنے جانے والی ہے، صبح آ کر شام کو چلی جاتی، شہری داخلہ 150 بچیوں کے لیے ہی وہاں راستہ مطلب جگہ ہے، 150 کے بعد جگہ نہیں ہے۔ تقریباً 3 مہینے سے ہم لوگ روک رہے ہیں ایڈمیشن کو کہ جگہ نہیں ہے، عید کے بعد دوسری جگہ کا انتظام کیا جا رہا ہے، تو پھر وہ بچوں کو بلایا جائے گا انشاءاللہ۔ جی مولانا خالد سعید صاحب رشادی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو ادارے کے عہدیداروں میں سے ہیں۔ مولانا، عصری تعلیم اور دینی تعلیم کا امتزاج وقت کی یقیناً آج ضرورت ہے، تو دینی حوالے سے آج کتنی زیادہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے اور اسے عوام تک پہنچا کر کیا پیغام دینا چاہیے؟ آج کل حالات اتنے بگڑے ہوئے ہیں کہ بیان سے باہر ہے، کہ کوئی محلہ ایسا نہیں جہاں پر اگر 100 بچیاں رہتے ہیں تو ایک بچی ایسی نکل جاتی ہے جس کی وجہ سے ماں باپ پریشان ہیں۔ کہ بعض مرتبہ ہم نے سنا، چونکہ کئی احباب سے ملاقات کا موقع ملتا ہے، ایک صاحب مجھے کہہ رہے تھے، حضرت جو بچی میری جو نافرمان بن گئی ہے، اگرچہ کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اس کے ذمہ دار میں خود ہوں، میری بیوی خود ہے یا ہمارے خاندان کے لوگ ہیں، تو ایسا ایک بچی کا معاملہ نہیں، کئی ایسے گھرانے ہیں جس کی وجہ سے ماں باپ پریشان ہیں۔ ہاں، جہاں پر دنیاوی تعلیم ہے، دنیاوی تعلیم کے ساتھ یہ مزاج ماں باپ کے اندر ہے کہ دینی تعلیم بھی ہو، تو ظاہر بات ہے پھر وہ گھر جنت بن جاتا ہے۔ محترم یاسین خمینی صاحب، چونکہ اس علاقے کے ایک سماجی کارکنوں میں نمایاں نام ہے آپ کا، کیا ضرورت محسوس کرتے ہیں ایسے اداروں کی؟ آج ایسے ادارے کیا مزید بڑھنا چاہیے، اور محلے کے سماجی کارکنوں کو اس سلسلے میں کیسے اقدامات اپنانے کی ضرورت ہے؟ یہ بے شک بہت ایسے بڑھانا چاہیے۔ ایسے حضرت جو کام کر رہے ہیں آج تک، ہمیں جو بھی اسکول اور کالجوں میں جو دیکھ رہے تھے، یہ اسکل ڈیولپمنٹ ہو یا ایجوکیشن میں ہو، یہ مدرسے میں اسکل ڈیولپمنٹ بھی ہے، ایجوکیشن بھی ہے، کرنا، اور بچے اچھا کڑی زبان میں نظم اور اسپیچ کر رہے تھے، انگلش میں مہندی کلاس ہو، ٹیلرنگ ہو، بہت اچھا ہوا۔ آج کے سماج میں ہمارے قوم کے بچوں کو آگے بڑھانے کے لیے یہ سب ضرورت ہے، اور یہاں کے مینجمنٹ اور یہاں کے ٹیچرز کو بھی ہم ان کی کتنی ہمت افزائی کرنا رہا تو بھی کمی ہے۔ تو نوجوانوں کو اس سلسلے میں کیسا طریقہ اپنانا ہے، کیا پیغام رہے گا آپ کی طرف سے؟ چونکہ آپ بھی عہدیدار ہیں، اس ادارے کے ذمہ داروں میں سے ہیں، اور شہر کے معروف شفیع اللہ صاحب اور بھیا کے نام سے کافی آپ مشہور ہیں، تو سماج کے ماحول میں کیا دیکھتے ہیں آپ؟ اصل میں سمجھتا ہوں کہ دینی تعلیم اور اصلی تعلیم کو الگ کر کے بات کرنا بالکل میری سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ تاریخ کا مطالعہ جب کیا جائے تو تاریخ کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ سائنس، ٹیکنالوجی، کیمسٹری، ہر چیز جو ہے دین ہے۔ جب اس کو الگ کیے اسی وقت سے خطرہ شروع ہو گیا، اسی لیے دینی تعلیم ان سب کو ملا کے بات کرنے سے دینی تعلیم مکمل ہوگی، ورنہ قیامت تک یہی الجھن میں پڑے رہیں گے انسان۔ تو اسے فروغ دینے کے لیے کیا طریقہ ہونا چاہیے؟ نوجوانوں کو کیسے اقدامات اپنانے کی ضرورت ہے؟ نوجوان اپنی طرف سے ہر طرح سے محنت کر کے اسی عنوان پر، اب جس طرح سے میں بتایا، دینی تعلیم جو ہے مکمل جب ہوگی میری سمجھ کے مطابق، یا بڑے بڑے لوگ اس سے اعتراض بھی کریں، مجھے اعتراض نہیں ہے، تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام سے لے کے 600-700 سال تک دنیا کے بڑے بڑے سائنٹسٹ، انجینئر سب مسلمان تھے۔ وہ کیوں تھا بولے تو سائنس کو دین سمجھتے تھے، انجینئرنگ کو دین سمجھتے تھے۔ شفیع بھیا، اس سلسلے میں چونکہ ہمارے ذمہ دار ہوں یا عمر رسیدہ افراد ہیں، بزرگ احباب ہیں، ایک نوجوانوں کی ٹیم کو آگے لانے میں ہمیشہ ناکام سا نظر آ رہا ہے منظر یہ، تو اس سلسلے میں کیسا نوجوانوں کو سامنے لانے کیا کیا جانا چاہیے؟ نہیں، اس کے لیے محنت کرنا ہے، اس کے لیے سب کو جوڑ بڑے کے، لوگوں کا کرسیاں چھوڑنا ہے، بڑے لوگوں کا کرسیاں چھوڑنا ہے، نہیں، جو پرانا ہمارا رواج ہم سمجھ گئے تھے
दीनी तालीम जो है यही है दीनी तालीम। असल में दीनी तालीम पूरी मुकम्मल होने के बाद दीनी तालीम हो रही है, हर चीज़ मिलाने के बाद। इसको असली और दीनी बनाना मेरे समझ के बाहर है। ये मुकम्मल करना बहुत ज़रूरी है, इसके लिए सब मिल बैठ कर काम करना चाहिए, उसी में कामयाबी है। बहरहाल दीनी और असली तालीम का इम्तजाज पैदा करने वाला एक इदारा जामिया उम्मे कुलसूम लिल बनात, जो शहर के अरबी कॉलेज से करीब वाक़ है। इस इदारे ने आज जिस तरह की कारकर्दगी का इजहार किया है, पैगाम दिया जा रहा है कि ऐसे इदारों के फ़रोग़ के सिलसिले में नौजवान नस्ल को भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है और हमारे बुज़ुर्गों को भी इस सिलसिले में इक़दाम अपनाने की ज़रूरत है। देखना यह है कि इस सिलसिले में आगे क्या इक़दाम अपनाए जाते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।